अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाद स्टडी हब चैनल में आपका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद दिलशाद पाँचवीं जमात के निसाब में शामिल इब्तदाई उर्दू का 8वां सबक लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज के सबक का उन्वान है सेहत और सफाई। हमारी ज़िंदगी का दारोमदार जिस्मानी सेहत पर है। सेहत के लिए अच्छी ग़िज़ा, खुली और ताज़ा हवा और सफाई नहायत ज़रूरी है। गंदगी से तरह तरह के कीड़े और जरासीम पैदा होते हैं। मक्खियों और मच्छरों को तो हम देख सकते हैं और ये भी जानते हैं कि जहाँ ज़्यादा गंदगी होती है ये वहीं ज़्यादा पैदा होते हैं। हज़ारों जरासीम ऐसे होते हैं जिन्हें हम आंखों से नहीं देख सकते। कीड़े मकोड़े और बहुत से जरासीम इंसान की सेहत के दुश्मन हैं। इनको जैसे ही मौका मिलता है इंसानी जिस्म पर हमला कर देते हैं। इससे मुख्तलिफ बीमारियां पैदा होती हैं। बीमारियों से महफूज रहने के लिए बस्ती, महल्ले, घर और लिबास की सफाई के साथ जिस्म की सफाई भी ज़रूरी है। इंसानी जिस्म में जिल्द की बड़ी अहमियत होती है। जिल्द कहते हैं खाल यानी चमड़े को। जिल्द हमारे जिस्म का कुदरती लिबास है। यह हमारे जिस्म को बाहर की गंदगी से बचाती है। जिल्द की दो परतें होती हैं, एक बैरूनी और दूसरी अंदरूनी। बैरूनी परत यानी वो हिस्सा जो हमें नज़र आता है, इसमें रगें नहीं होती। जिल्द जब तक सही सालिम रहती है जिस्म में जरासीम दाखिल नहीं हो पाते। जिल्द कहीं मोटी होती है, कहीं पतली। जिस्म के जो हिस्से ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं वहाँ जिल्द मोटी भी होती है और सख्त भी, जैसे तलवे और हथेली। लगातार इस्तेमाल से जिल्द की बैरूनी परत घिसती रहती है और इसकी जगह नई परत बनती रहती है। बैरूनी परत के नीचे अंदरूनी परत होती है। बैरूनी कहते हैं बाहरी खाल, और परत लेयर के माना में है। इसमें बारीक रगें होती हैं जिनमें खून गर्दिश करता रहता है। इस परत के नीचे पसीने के गदूद होते हैं। गदूद वो छोटी छोटी गांठें होती हैं और जो मुआविन होते हैं इंसान के जिस्म में बहुत से चीज़ों के लिए मुतहर्रिक रहते हैं। जिल्द हमारे जिस्म पर गिलाफ की तरह मंडी होती है। गिलाफ कह सकते हैं हम कवर या पर्दा। ये बज़ाहिर सपाट मालूम होती है, सपाट यानी बिल्कुल सीधी, लेकिन ऐसा नहीं है। आपने कभी सोचा कि जिस्म के अंदर से पसीना कैसे निकलता है? बात यह है कि हमारी जिल्द को कुदरत ने छलनी की तरह बनाया है। इसमें बारीक बारीक सुराख होते हैं जिन्हें मसाम कहते हैं। मसाम, छोटे छोटे सुराखों को मसाम कहा जाता है। इनसे पसीना खारिज होता है। ये मसाम इतने बारीक होते हैं कि सिर्फ खुर्दबीन की मदद से इनको देखा जा सकता है। इनकी तादाद इतनी ज़्यादा होती है कि शुमार करना मुश्किल है। बस यूं समझ लीजिए कि एक मुरब्बा सेंटीमीटर में तकरीबन 1000 मसामात होते हैं। गर्मी के मौसम में हमारे जिस्म से पसीना ज़्यादा निकलता है। जिस्मानी मेहनत करने, खेलने कूदने और वर्जिश करने से भी पसीना खूब आता है। पसीने के ज़रिए जिस्म के बहुत से गंदे और फाजिल मादे, फाजिल का मतलब फजूल, एक्स्ट्रा, फाजिल मादे खारिज हो जाते हैं। पसीने में पानी, नमक और किसी कदर चिकनाई होती है। आपने महसूस किया होगा कि गर्मी और बरसात में बाज़ लोगों के जिस्म से बू आती रहती है। ये जिस्म से निकलने वाले उन्हीं मादों की बू होती है। नहाने से ये बू दूर हो जाती है। बू का माना है महक, बैड स्मेल भी कह सकते हैं आप। और अगर अच्छी खुशबू है तो वो खुशबू होगा। अगर जिल्द की सफाई ना की जाए तो बाहर से गर्दो गुबार और अंदर से निकलने वाले मादे मसामात को बंद कर देते हैं और पसीना नहीं निकल पाता। बदन पर मैल जम जाता है, जिस्म पर फोड़े फुंसियां निकलने लगती हैं और खारिश हो जाती है। खारिश माने खुजली हो जाती है। जिस्म से गंदे मादे खारिज होना, यानी खारिज होना का माना है निकलना।
ہونے پر طبیعت میں سستی اور کاہلی پیدا ہونے لگتی ہے۔ جسم کو صاف رکھنے کے لیے نہانا ضروری ہے تاکہ پسینے کے ذریعے نکلنے والے مادے جلد پر نہ جم جائیں اور مسامات کھلے رہیں۔ جسم کے جو حصے زیادہ کھلے رہتے ہیں ان پر گرد و غبار بھی زیادہ جمتا ہے۔ ان کا بار بار دھونا مفید ہے۔ نہانے کا مطلب صرف پانی ڈالنا نہیں بلکہ جسم کو اچھی طرح رگڑ رگڑ کر صاف کرنا چاہیے۔ اس طرح جمع ہوا میل دور ہو جاتا ہے، مسام کھل جاتے ہیں اور جسم میں خون کی گردش تیز ہو جاتی ہے، چستی پیدا ہوتی ہے، طبیعت فرحت اور تازگی محسوس کرتی ہے۔ فرحت کا معنی خوشی۔ نہانے کے لیے تازہ اور صاف پانی اچھا ہوتا ہے۔ موسم کے اعتبار سے گرم یا ٹھنڈے پانی سے بھی نہایا جا سکتا ہے۔ صابن لگانے سے میل آسانی سے دور ہو جاتا ہے۔ نہانے کے بعد جلد اور بالوں کو تولیے وغیرہ سے اچھی طرح خشک کر لینا چاہیے۔ کھانا کھانے، ورزش یا جسمانی محنت کرنے کے فوراً بعد نہانا ٹھیک نہیں ہے۔ صبح سویرے نہانا سب سے اچھا ہے۔ بدن کی مالش بھی جلد کے لیے مفید ہے۔ اس سے دوران خون بھی ٹھیک رہتا ہے اور جلد بھی نرم رہتی ہے۔ تو یہ کچھ باتیں تھیں صحت کی اہمیت کے بارے میں، کن کن چیزوں کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے، اپنی صفائی کا کس طریقے سے ہمیں خیال رکھنا چاہیے، گندگی سے خود کو اور اپنے آس پاس کے ماحول کو ہمیں کیسے محفوظ رکھنا چاہیے۔ اب ہم مشق کی طرف بڑھتے ہیں۔ مشق دیکھ لیں۔ دار و مدار کا معنی ہے بنیاد، اصل۔ جراثیم بہت چھوٹے کیڑے جو بغیر خوردبین کے نظر نہیں آتے۔ اندرونی کا معنی ہے اندر کا، بیرونی کا معنی ہوتا ہے باہر کا، گردش کا معنی ہوتا ہے گھومنا، چکر لگانا، اور غدود کا معنی ہوتا ہے جسم کے اندر کی گانٹھ یا گٹھلی۔ خوردبین کا معنی ہے وہ آلہ جس سے چھوٹی چیزیں بڑی نظر آتی ہیں، جسے ہم مائکروسکوپ کہتے ہیں۔ فاضل، اس کا معنی ہے ضرورت سے زیادہ یا پھر غیر ضروری۔ فرحت کا معنی ہوتا ہے تازگی، سرور، خوشی۔ دوران خون کا مطلب ہوتا ہے خون کی گردش، جس میں خون کا چکر لگانا۔ غور کیجئے، تندرستی کے لیے جسم کی صفائی بہت ضروری ہے۔ گھروں میں اور آس پاس مکھیاں، مچھر اور دوسرے کیڑے مکوڑے پیدا نہ ہوں، اس کے لیے کیڑے مار دواؤں کا استعمال کرتے رہنا چاہیے۔ سوچیے، بتائیے اور لکھیے، بیماریاں کیوں پیدا ہوتی ہیں؟ اس کا جواب ہمیں دینا ہے کہ بیماریاں کیوں پیدا ہوتی ہیں۔ اس کا جواب آپ یہاں پڑھ سکتے ہیں کہ کیڑے مکوڑے اور بہت سے جراثیم انسان کی صحت کے دشمن ہیں۔ ان کو جیسے ہی موقع ملتا ہے انسانی جسم پر حملہ کر دیتے ہیں۔ اس سے مختلف بیماریاں پیدا ہوتی ہیں۔ پہلے سوال کا جواب آپ یہاں تک لکھ سکتے ہیں۔ دوسرا سوال ہے، جلد سے جسم کو کیا کیا فائدے ہوتے ہیں؟ یعنی جلد سے جسم کو کیا کیا فائدے ہیں؟ تو اس سوال کو ہم دیکھتے ہیں اور کتابی سے آپ دیکھ لیں تاکہ آسانی سے اس کو لکھ سکیں۔ دوسرے سوال کا جواب ہوگا کہ انسانی جسم میں جلد کی بڑی اہمیت ہے۔ جلد ہمارے جسم کا قدرتی لباس ہے۔ یہ ہمارے جسم کو باہر کی گندگی سے بچاتی ہے۔ اس کے بعد اگر تفصیل میں آپ اس کو لکھنا چاہیں تو مزید اس کو آگے اور بڑھا سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ یہ بھی لکھ سکتے ہیں اس میں کہ جلد جب تک صحیح و سالم رہتی ہے جسم میں جراثیم داخل نہیں ہو پاتے۔ تو آپ یہاں تک اس کا دوسرے والے سوال کا جواب لکھ سکتے ہیں۔ تیسرا سوال ہے، جلد کی کتنی پرتیں ہوتی ہیں اور ان کے کیا کام ہیں؟ تو آپ اسے لکھ سکتے ہیں کہ جلد کی 2 پرتیں ہوتی ہیں۔ ایک پرت ہوتی ہے بیرونی، دیکھ سکتے ہیں آپ یہاں جلد کی 2 پرتیں ہوتی ہیں، ایک بیرونی اور دوسری اندرونی۔ اب اس کے فائدے کیا ہیں؟ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ بیرونی پرت جو ہوتی ہے، باہری والی پرت جو ہوتی ہے، وہ ہمارے اندرونی اعضاء کا جو اندر ہمارے اعضاء ہیں ان کا ایک اعتبار سے وہ کور ہے، ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ غلاف ہے اور جن کی وہ حفاظت کرتی ہے۔ اور دوسری جو ہوتی ہے وہ اندرونی پرت ہوتی ہے۔ اور اندرونی پرت کے کیا فائدے ہوتے ہیں؟ اندرونی پرت کے فائدے یہ ہیں کہ اللہ رب العزت نے اندرونی پرت میں کیا رکھے ہیں؟ کچھ غدود رکھے ہیں، اور جن غدود کی بنیاد پر کیا ہوتا ہے؟ پسینہ اس اندرونی جو پرت ہے اس سے باہر آتا ہے۔ تو یہ تیسرے سوال کا جواب
लिखा जा सकता है। चौथा सवाल है, मसाम किसे कहते हैं, उनके क्या फ़ायदे हैं। तो मसाम किसे कहते हैं, इनके क्या फ़ायदे हैं। ये लिखा है, इसमें बारीक बारीक सुराख होते हैं। किसमें? हमारी जिल्द को कुदरत ने छलनी की तरह बनाया है। इसमें बारीक बारीक सुराख होते हैं जिन्हें मसाम कहते हैं। इनसे पसीना खारिज होता है। ये मसाम इतने बारीक होते हैं, सिर्फ खुर्दबीन की मदद से देखा जा सकता है। तो आप यहाँ तक इसका जवाब लिख सकते हैं कि हमारी जिल्द, और उसके बाद यहाँ तक मुकम्मल लिख सकते हैं सवाल नंबर 4 का जवाब। उसके बाद हम सवाल नंबर 5 देखते हैं अब। पांचवा सवाल है कि नहाना क्यों ज़रूरी है। तो इसके बारे में हम लिख सकते हैं, नहाना इसलिए ज़रूरी है कि नहाने से हमारे जिस्म की अच्छे तरीके से सफाई हो जाती है। ख़ासकर हमारे बैरूनी हिस्सा, जो हमारे जिस्म का बैरूनी हिस्सा होता है, उसकी हम अच्छे से सफाई कर लेते हैं और फिर उन गंदगियों से बच जाते हैं जिनकी वजह से जरासीम हमारे जिस्म पर लगते हैं और फिर तरह तरह की बीमारियां उसकी वजह से पैदा होती हैं। इसलिए हमें नहाना ज़रूरी है। अब जिल्द को साफ ना रखने के क्या नुकसान हैं, यानी जिल्द को साफ ना रखने के क्या नुकसान हैं, इसे हम देख लें कि जिल्द को साफ ना रखने के नुकसानात क्या क्या हैं। तो सवाल नंबर 5 का जवाब भी आप यहाँ मुलाहाजा कर सकते हैं कि जिस्म को साफ रखने के लिए नहाना ज़रूरी है ताकि पसीने के ज़रिए निकलने वाले मादे जिल्द पर ना जम जाएं और मसामात खुले रहें। जिस्म के जो हिस्से ज़्यादा खुले रहते हैं उन पर गर्दो गुबार भी ज़्यादा जमता है। इनका बार बार धोना मुफीद है। ये सवाल नंबर 5 का जवाब है। और सवाल नंबर 6 का जवाब आप यहीं से मुलाहाजा कर सकते हैं। अगर जिल्द की सफाई ना की जाए तो बाहर से गर्दो गुबार और अंदर से निकलने वाले मादे मसामात को बंद कर देते हैं और पसीना नहीं निकल पाता। बदन पर मैल जम जाता है, जिस्म पर फोड़े फुंसियाँ निकलने लगती हैं और ख़ारिश हो जाती है। जिस्म से गंदे मादे खारिज ना होने पर तबीयत में सुस्ती और काहली पैदा होने लगती है। ये सवाल नंबर 6 का जवाब है। इससे पहले जो बताया उसे आप छोड़ सकते हैं। अब हम देखते हैं, नीचे दिए हुए लफ्ज़ों से खाली जगहों को पुर कीजिए। तो यहाँ नीचे जो कुछ जुमले दिए हुए हैं जिन्हें हम इन अल्फाज की मदद से पुर कर सकते हैं। अब ये यहाँ पर लिखा हुआ है कि हज़ारों, अब बीच में क्या आएगा, हज़ारों जरासीम ऐसे होते हैं जिन्हें हम आंखों से नहीं देख सकते। जरासीम छोटे छोटे कीड़े, इससे मुख्तलिफ बीमारियां पैदा होती हैं। लगातार इस्तेमाल से बैरूनी परत की, बैरूनी जिल्द की, ठीक है, लगातार इस्तेमाल से बैरूनी, ये पहले वाले में आएगा जिल्द की, यानी लगातार इस्तेमाल से जिल्द की बैरूनी परत घिसती रहती है। पसीने के ज़रिए जिस्म के बहुत से फाजिल और उसके बाद गंदे मादे खारिज होते हैं। जिस्म पर फोड़े फुंसियाँ निकलने लगती हैं और ख़ारिश हो जाती है। जिस्म के जो हिस्से ज़्यादा खुले रहते हैं उन पर गर्दो गुबार भी ज़्यादा जमता है। तो इस तरीके से इसे आप मुकम्मल कर सकते हैं। उसके बाद हम देखते हैं अगली मश्क, उसमें क्या है, नीचे दिए हुए लफ्ज़ों के वाहिद लिखिए। अब वाहिद और जमा आपको लिखना है। देखें, अजसाम इसका वाहिद क्या होगा, जिस्म। हैवानात इसका वाहिद होगा हैवान। आफात इसका वाहिद होगा आफत। मालूमात इसका वाहिद होगा मालूम। और मुश्किलात का वाहिद होगा मुश्किल। मसामात का वाहिद होगा मसाम। महसूसात का वाहिद होगा महसूस। और मौक़े का होगा मौका। तो इस तरह से आप इन्हें नीचे लिख सकते हैं। अब ये देखें, नीचे लिखे हुए जवाबात के लिए मुनासिब सवालात बनाइए। यहाँ पर कुछ सवालात आपको बनाने हैं अपनी तरफ से, जवाबात दिए हुए हैं। जैसे सेहत के लिए अच्छी ग़िज़ा, खुली और ताज़ा हवा और सफाई नहायत ज़रूरी है।
تو آپ سوال یہاں مناسب سوال کیا بنے گا اس جواب کے لیے؟ دیکھیں یہ جواب دیا ہوا ہے تو آپ کو سوال بنانا ہے. سوال ہوگا کہ اچھی صحت کے لیے کیا کیا چیزیں ضروری ہیں. آپ یہ لکھ سکتے ہیں. اب اچھی صحت کے لیے کیا کیا چیزیں، اچھی صحت کے لیے کیا چیزیں ضروری ہیں، چیزیں ضروری ہیں. تو اس طرح سے آپ سوالات بنا سکتے ہیں. اب دیکھیں دوسرا سوال ہے، جواب لکھا ہوا پسینے میں پانی، نمک اور کسی قدر چکنائی ہوتی ہے. تو آپ اس کے لیے سوال کیا بنائیں گے؟ پسینے میں کون کون سی چیزیں ہوتی ہیں، یہ سوال آپ یہاں لکھیں گے. تیسرا جواب کہ پسینے سے نکلنے والے مادوں کی وجہ سے بعض لوگوں کے جسم سے بو آتی ہے. تو آپ یہ اس پر فوکس کریں گے، انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گا. سوال بنائیں کہ لوگوں کے جسم سے بو کیوں آتی ہے، تو اس کا جواب ہو جائے گا پسینے سے نکلنے والے مادوں کی وجہ سے. اب نیچے دیے ہوئے لفظوں کو صحیح خانوں میں لکھیے. صحیح خانوں میں آپ کو لکھنا ہے. صحیح خانے کیا ہیں؟ اسم آپ جانتے ہیں، کسی چیز، جگہ، انسان کے نام کو اسم کہتے ہیں. اچھائی، برائی، خوبی بیان کرنے کے لیے جو لفظ استعمال ہوتے ہیں انہیں صفت کہتے ہیں. تو آپ استعمال کریں گے جیسے لباس، مسام، جلد، خون، مکھی، تولیہ، صابن اور خوردبین. یہ الفاظ جو ہیں یہ الفاظ اسم کے طور پر استعمال ہوں گے. تازہ، گندا، سخت، اچھی، صاف، چکنا، گرم، باریک، یہ سب کیا ہوں گے؟ صفت کے طور پر استعمال ہوں گے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں نیچے دیے ہوئے الفاظ میں صحیح املا پر صحیح کا نشان، یعنی آپ کو یہ والا نشان لگانا ہے. اب صحیح لفظ کون سا ہے؟ دیکھیں 3 لفظ ہیں اس میں، ورزش، ورزش، ورجس. تو پہلے والا صحیح ہے. شرط، یہ والا صحیح ہے. سوراخ، بیچ والا صحیح ہے. مسامات، آخر والا صحیح ہے. گردش، آخر والا صحیح ہے. انسان، بیچ والا صحیح ہے. دشمن، یہ ٹھیک ہے. سخت، یہ ٹھیک ہے. صفائی، یہ ٹھیک ہے. اب درخت کے پتیوں پر لکھے ہوئے لفظوں کو ان کے صحیح خانوں میں لکھیے. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے لکھنا کیا ہے. آپ کو اوپر لکھا ہے مذکر اور مؤنث. تو آپ دیکھیں موقع مذکر استعمال ہوگا، اور میل مذکر استعمال ہوگا. گرد و غبار، خون، اس کے بعد لباس، موسم، کپڑا، یہ سب کیا ہیں؟ مذکر استعمال ہوتے ہیں. اس کے بعد ہوا مؤنث، گردش مؤنث، صحت مؤنث استعمال ہوگا. غذا مؤنث استعمال ہوگا. تازگی مؤنث، مالش مؤنث، خارش مؤنث. اس طریقے سے آپ تلاش کر کے لکھتے رہیں. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں عملی کام. جسم کی صفائی کے لیے جن باتوں کا دھیان رکھنا ضروری ہے انہیں ایک چارٹ پر لکھ کر اپنی جماعت میں لگائیے. اپنی کاپی میں ورزش کرتے ہوئے بچوں کی تصویریں چپکائیے. اب نیچے کچھ دیا ہوا ہے، اسے بھی ہم دیکھ لیتے ہیں. بلند آواز سے پڑھیے اور خوش خط لکھیے. صفائی، غلاف، فاضل، قدرتی اور خوردبین، یہ الفاظ ہیں، انہیں آپ پڑھ سکتے ہیں اور لکھنے کی مشق کر سکتے ہیں. امید ہے کہ یہ سبق آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. کسی بھی طرح کی کوئی دقت پیش آتی ہے تو آپ کمنٹ باکس میں ضرور پوچھیں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.